सामीन कराम, आप सुन रही हैं एक दिलचस्प और सनसनीखेज उर्दू कहानी जिसका नाम है भुगतान। ये इस सिलसिले की किस्त नंबर 2 है। मुझे उम्मीद है आपको मेरी ये काविश पसंद आ रही होगी। आपने अगर अभी तक मेरा चैनल कहानी घर सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए ताकि आने वाली हर नई कहानी की इत्तला बर वक्त आप तक पहुंच सके। खाली पीरियड में वो बिस्मा के साथ गुज़िश्ता रोज़ वाली जगह पर जाकर बैठ गई थी। नाश्ता नहीं कर सकी, सख्त भूख महसूस हो रही है। बैठते साथ ही बिस्मा ने वावेला किया, मेरे पास दाल का बना पराठा मौजूद है। शमामा ने कीमती शोल्डर बैग से छोटा सा लंच बॉक्स निकाला। ये शोल्डर बैग उसे सेठ की बेटी राहीला ने दिया था। वो उससे 1 साल बड़ी थी और अपनी ज्यादातर चीजें वो एक आध बार इस्तेमाल करके शमामा को भिजवा देती थी। बाप और भाइयों की तरह वो भी बहुत अच्छी तबीयत की मालिक थी। मुझे जरा भी अंदाजा नहीं था कि तुम इतनी अच्छी होगी। बिस्मा ने बेसब्री से उसके हाथ से लंच बॉक्स झपटा। यकीनन तुम्हें तो भूख नहीं होगी, ये कहकर वो उसका जवाब सुने बगैर पराठे को जुड़ गई। शमामा को उसके अंदाज पर हंसी आ गई थी। हंसो मोहतरमा हंसो, तुम्हें तो खादमा सब कुछ तैयार करके बेड पर ला देती होगी। हम गरीबों के पास ना तो कोई मुलाजमा है और ना खुद हमें तौफीक होती है। तुम्हारी इत्तला के लिए अर्ज है कि ये मैंने खुद बनाया था, शमामा साफ गोई से बोली। बाकी मेरा कीमती कार में आने का मतलब ये नहीं कि मैं सेठ ज़ादी हूँ। बाबा जान सेठ अब्दुल करीम साले के ड्राइवर हैं और उनकी इजाज़त से मुझे यूनिवर्सिटी आने जाने के लिए कार की सहूलत है। बहरहाल बहुत लजीज पराठा था। और अब तुम यहीं बैठो, मैं ठंडी बोतलें लाती हूँ। सख्त प्यास लगी है। बिस्मा के लिए उसकी गुर्बत या अमारत कोई मायने नहीं रखती थी। वो उसे मुत्तला करके कैफेटीरिया की तरफ बढ़ गई। काउंटर पर खड़े होकर बोतलें ले रही थी कि अचानक उसके कानों में एक लड़की की तेज आवाज गूंजी। कब तक भागोगे मोहतरम? उसने मुड़कर देखा, एक खूबसूरत लड़की मुआविया को मुखातिब हुई थी और उसकी आवाज इतनी बुलंद थी कि काफी तुलबा बेसाख्ता उनकी तरफ देखने लगे थे। वो भी इश्तियाक से उनकी तरफ मुतवज्जा हो गई। मैं क्यों भागूंगा शगुफ्ता? मुआविया का लहजा निहायत ही सुलझा हुआ था। तुम अच्छी तरह जानती हो मेरे कहने का मतलब क्या है। शगुफ्ता पर उसकी नरम खोई का कोई असर नहीं हुआ था। मुआविया ने नफी में सर हिलाया, मैं बिल्कुल भी नहीं जानता। शगुफ्ता जहरीले लहजे में बोली, जानोगे भी कैसे? दौलत के पुजारी के नजदीक किसी के एहसासात की अहमियत ही क्या होती है। यकीनन आप मेरी तौहीन कर रही हैं, मुआविया ठंडे लहजे में बोला था। बिस्मा उसकी बर्दाश्त देख कर हैरान रह गई थी। शगुफ्ता बार बार उसकी तौहीन कर रही थी और वो जवाबी कार्रवाई से मुसलसल एतराज बरत रहा था। शगुफ्ता तिल मिलाते हुए बोली, तौहीन नहीं कर रही, आईना दिखा रही हूँ। मोहतरमा शगुफ्ता एहसान, अगर आप आईना दिखा चुकी हैं तो बराए मेहरबानी तशरीफ ले जाएं। किसी के सब्र को ज्यादा आजमाना अक्लमंदी की अलामत नहीं। जानती हूँ तुम कितने खुश इखलाक हो। बहरहाल मैं अपनी रकम लेने आई हूँ। गहरा सांस लेते हुए मुआविया ने कंधे उचकाए और कहा, गो मुझे पूछने का हक है कि कौन सी रकम। लेकिन मुआविया अली सिद्दीकी पैसे को हाथ का मैल समझता है। बताओ कितनी रकम चाहिए? वो बिफरते हुए बोली, मैं किसी के पैसों पर लानत भेजती हूँ। शगुफ्ता एहसान तुम जैसे भीख मंगों को अपने पर्स में फिराती है। मेरे अपने पैसे वापस करो। मुआविया तंजिया लहजे में बोला, वही तो पूछ रहा हूँ, 3 माह के ताल्लुक का कितना बिल बना है? वो फाड़ खाने वाले लहजे में बोली, 10 लाख रुपए। और ये वो रकम है जो तुम मुझसे उधार ले चुके हो। मुआविया ने कोट की अंदरूनी जेब से चेक बुक निकाली और बेपरवाही से 10 लाख का चेक लिखकर उसकी तरफ बढ़ा दिया। चेक के मंदरजात पढ़ते ही शगुफ्ता का गुस्सा धीमा पड़ गया था। चेक को शोल्डर बैग में डालकर वो पीछे मुड़ी और कुछ कहे बगैर लंबे डग भरते कैफेटेरिया से बाहर निकल गई। बिस्मा इस तमाशे के दौरान वहीं खड़ी रही। मुआविया की खुश इखलाकी और नरम खोई ने उसे काफी मुतासिर किया था। शगुफ्ता के चले जाने के बाद उसने मुआविया के चेहरे पर अलविदाई निगाह डाली, बोतलें पकड़ी और बाहर चल दी। शमामा बेसब्री से उसकी मुंतजिर थी। इतनी देर लगा दी? उसने छूटते ही पूछा। बस यार क्या बताऊं, कैफेटेरिया में तो ड्रामा शुरू हो गया था। नीचे बैठते ही उसने एक बोतल शमामा की तरफ बढ़ा दी। कैसा ड्रामा? शमामा ने हैरानी से पूछा। बिस्मा ख्वाबनाक लहजे में बोली, सच कहूं तो मुआविया का चेहरा जितना खूबसूरत है उससे कई गुना ज्यादा उसका दिल और सोचें खूबसूरत हैं।
शमामा चिढ़ते हुए बोली, कुछ पता तो चले। ना जाने क्यों उसे बिस्मा का मुआविया की तारीफ करना अच्छा नहीं लगा। उसके लहजे पर ध्यान दिए बगैर बिस्मा उसे कैफेटेरिया वाली कहानी सुनाने लगी। यार, शगुफ्ता एहसान के सामने तो तुम बिल्कुल बकरी बन गए थे। उसकी सारी रकम भी लौटा दी। क्या फायदा इतनी लंबी दोस्ती का। शगुफ्ता के जाते ही अकील उसे मतून करने लगा। वो मोहतरमा नजर आ रही है। मुआविया ने बिस्मा की जानिब इशारा किया, जो हाथ में बोतलें पकड़े दरवाजे की तरफ जा रही थी। अकील ने मुंह बनाया, अच्छी तरह। मेरा ख्याल है बिस्मा नाम है और अपनी क्लास फेलो भी है। बस इतना ही मालूम है, मुआविया ने इस्तेहजाई लहजे में कहा। बेवकूफ, वो शमामा रानी की करीबी सहेली भी है और पहले दिन ही से दोनों एक दूसरे के करीब आ गई हैं। और इस वक्त मोहतरमा के हाथ में नजर आने वाली दो बोतलों में से एक लाजमन शमामा रानी के लिए ही होगी। तो अकील की समझ में कुछ भी नहीं आया। मुआविया झल्लाते हुए बोला, तो ये कि तुम कभी लड़की नहीं फंसा सकते। वजाहत नहीं कर सकते तो दिमाग भी खराब ना किया करो। अकील को भी गुस्सा आ गया था। अहमक आदमी, जब वो शमामा के पास जाकर मेरी खुश इखलाकी, हौसले और बर्दाश्त की तारीफ करेगी, सिनफे मुखालिफ से मेरे उम्दा बर्ताव का जिक्र करेगी, तो तुम्हारा क्या ख्याल है कि शमामा रानी उसकी बात को कोई अहमियत नहीं देगी? जरूरी तो नहीं कि वो शमामा से जिक्र करे। तुम लड़कियों की नफ्सियात नहीं जानते, बेवकूफ। शगुफ्ता की गुफ्तगू की इब्तदा से पहले वो बोतलें खरीद चुकी थी और शगुफ्ता की बातें शुरू होते ही वो बाहर जाने के बजाय हमारी तमाम गुफ्तगू गौर से सुनती रही। और अब वो शमामा रानी के सामने सारा वाकया बयान कर रही होगी। अकील ने पूछा, अगर उसने ऐसा ना किया तो? मुआविया इत्मीनान से बोला, तो पेट में दर्द पड़ने से मर जाएगी। अकील हंसा, गोया उसकी वजह से तुम इतने इखलाकी बन रहे थे। शमामा रानी की वजह से, मुआविया ने तस्दीक की। मैं तुम्हें लिख कर दे सकता हूं कि बिस्मा शमामा से कई गुना बढ़कर खूबसूरत है। बिस्मा खूबसूरत है। मुआविया ने उसे मलामती नजरों से घूरा। मोहतरम, कानों को खुला रखो। मैंने कहा शमामा रानी से खूबसूरत है। शमामा रानी तो सोने की चिड़िया है। जिगर, और मेरी नजर ऐसी लड़कियों की शक्ल पर नहीं, बैंक बैलेंस पर होती है। पता नहीं भद्दे नकूश वाली नकाब पोश से तुम्हें कुछ हासिल होगा भी या नहीं, लेकिन तुमने शगुफ्ता को 10 लाख का चेक काट कर दे दिया। मुआविया मुंह बिगाड़ कर बोला, अगर मैं कहूं कि तुम अहमक हो तो इस बात में किसी अहमक ही को शक होगा। सच कह रहा हूं भाई साहब। उसके बाप की अमारत में मुझे कोई शक नहीं, लेकिन क्या उसे भी इतना जेब खर्च मिलता होगा कि वो मुआविया अली की पांचों घी और सर कड़ाही में डाल सके? वो बाद का मामला है। अकील साहब, पहले ये सोचो, क्या मेरे अकाउंट में 10 लाख मौजूद होंगे? मुआविया के चेहरे पर मायनी खेज मुस्कुराहट नमूदार हुई। यानी वो जाली चेक था? अकील शिशदर रह गया था। चेक तो असल था, दस्तखत भी मेरे थे, लेकिन मेरे अकाउंट में इतनी रकम मौजूद नहीं होगी। गोया शगुफ्ता एहसान से झगड़ा अभी बाकी है। नहीं, मुआविया ने नफी में सर हिलाया। अब शगुफ्ता साहिबा उस जगह का रुख भी नहीं करेगी जहां मेरी मौजूदगी का जरा भी एहतमाल होगा। क्यों? मुआविया हंसा। भूल गए? वही नाजेबा तस्वीर और वीडियोस? अकील ने सवालिया अंदाज में तस्दीक चाही। जवाब दुरुस्त है। मुआविया असबात में सर हिलाते हुए खड़ा हो गया था। यहाँ क्यों बुलाया है? शगुफ्ता शाकी लहजे में मुस्तफसिर हुई थी, यूं जैसे उसे यकीन हो कि मुआविया ने तजदीद मोहब्बत के लिए उसे यूनिवर्सिटी के इस वीरान कोने में आने की दावत दी हो। यहाँ वो पहले भी कई बार खुशगवार वक्त बिता चुके थे। वो लम्हात याद आते ही शगुफ्ता के जिस्म में सरूर की लहरें उठने लगी थीं। बैठो, कुछ दिखाने के लिए बुलाया है। मुआविया का लहजा जज्बात से आरी था। ऐसे ही ठीक हूँ। शगुफ्ता इतनी जल्दी नाराजगी खत्म करने वाली नहीं थी। उसकी समाअतें मुआविया की लजाजत भरी आवाज और मिन्नत भरे अल्फाज सुनने की मुतमन्नी थीं। गो उसकी वहां आमद जाहिर कर रही थी कि वो पुरानी बातों को भुलाने की नीयत से आई है, और यकीनन उसके दिल में अब भी मुआविया की मोहब्बत पनप रही थी। लेकिन पहले मुआविया को उसकी गलतियों का एहसास दिलाना और अपनी अहमियत मनवाने का मरहला बाकी था। चलो, खड़े खड़े ही ये देख लो। मुआविया ने मुसर हुए बगैर हाथ में पकड़ा कीमती मोबाइल फोन उसकी जानिब बढ़ा दिया। हैरानी भरे अंदाज में मोबाइल थाम कर उसने स्क्रीन पर निगाह दौड़ाई, जहां वो नाजेबा हालत में नजर आ रही थी। वीडियो में मुआविया भी मौजूद था, लेकिन उसकी शक्ल नजर नहीं आ रही थी। ये ये क्या है? खौफ की शिद्दत से उसका रंग पीला पड़ गया था। अंधी तो नहीं हो कि नजर ना आए, ना पागल ही हो कि समझ ना सको? मैं तुम पर केस कर दूंगी।
पापा तुम्हें इबरत का नमूना बना देंगे। शगुफ्ता ने फुसफुसे लहजे में धमकी दी। वो इत्मीनान भरे लहजे में बोला, मोहतरमा शगुफ्ता एहसान साहिबा, एक दो दिन तक मैं चंद मखसूस साइटों से बात करने वाला हूँ। देखता हूँ वो इन वीडियो क्लिप्स को खरीदने के लिए क्या पेशकश करते हैं। तुमसे चूंकि खास ताल्लुक रहा है, इसलिए तुम्हारी पेशकश सुनने के लिए इधर बुला लिया। नमूना दिखाने के लिए दो तीन वीडियोस और चंद तस्वीर लाया हूँ। बाकी मेरे लैपटॉप में महफूज हैं। ब्लैकमेल कर रहे हो? शगुफ्ता के खूबसूरत नकूश गुस्से की शिद्दत से बिगड़ गए थे। हाँ, मुआविया ने सकून भरे अंदाज में उसके हाथ से मोबाइल फोन पकड़ लिया। ऐसा कोई इरादा नहीं था, लेकिन तुमने खुद दावत दी है। नागुफ्ताबा हालत संभालने के लिए शगुफ्ता ने चंद गहरे सांस लिए और फिर आंखों में नमी लाते हुए उसकी जानिब मुतवज्जा हुई। जानते हैं मैं आपसे कितनी मोहब्बत करती हूँ। क्यों कर रहे हो ऐसा? मैं तो बस आपकी बेरुखी देखकर रवैया दिखा रही थी। वो एकदम तुम से आप पर आ गई थी। मोहतरमा, ये ड्रामेबाजी रहने दो। मुझे ना तुम्हारी मोहब्बत की ज़रूरत है और ना ही कुर्ब की ख्वाहिश। ये जिस्म मेरे लिए कशिश खो चुका है, क्योंकि ज़रूरत से ज़्यादा ही इस्तेमाल किया जा चुका है। हकीकत तो ये है कि मुझे किसी लड़की से आज तक मोहब्बत हुई ही नहीं। मोहब्बत मेरे नज़दीक वक्त का ज़िया और बड़ी हमाकत है। मैं तो लड़कियों से कारोबारी नुक्ता नज़र से मोहब्बत का खेल रचाता हूँ। इसी बहाने जिस्मानी तकाज़ों की भी तकमील हो जाती है और कुछ खर्चा पानी भी निकल आता है। तुम्हारे अश्क और चिकने चुपड़े अल्फाज बेफायदा रहेंगे। इसलिए बराह रास्त मुद्दे पर आते हैं। मुझे इन वीडियोस के बदले 50 लाख रुपए चाहिए। एक हफ्ते की मोहलत देता हूँ। अगर मतलूबा रकम मुझे ना मिली तो इन तस्वीर के बड़े बड़े पोस्टर छपवा कर यूनिवर्सिटी की हर दीवार पर चिपका दूंगा और पूरी दुनिया में तुम्हारी वीडियोस फैला दूंगा। उसका गलाजत भरा लहजा सुनकर शगुफ्ता कांप गई थी। मेरे पास इतनी रकम नहीं है। मैं ये चेक आपको वापस कर देती हूँ और यकीन दिलाती हूँ कि आइंदा आपके सामने नहीं आऊंगी। प्लीज ये वीडियोस जाया कर दो। अगर किसी और ने देख लिए तो मेरे पास खुदकुशी के अलावा कोई चारा नहीं होगा। शगुफ्ता ने दस्तखत शुदा चेक मुआविया की जानिब फेंकते हुए उसके सामने हाथ जोड़ दिए थे। मुआविया के होंठों पर जहरीली मुस्कुराहट नमूदार हुई। उसने चेक के टुकड़े करके हवा में उड़ाते हुए कहा, मोहलत बढ़ा सकता हूँ शगुफ्ता, किस्तों में अदा कर देना, माफी नहीं मिल सकती। प्लीज। उसने रोते हुए दोबारा हाथ जोड़े। वो बेरहमी से बोला, अगर तुम्हारा रोना धोना जारी रहा तो 50 लाख 1 करोड़ में भी तब्दील हो सकते हैं। रकम बहुत ज्यादा है। मेरा जेब खर्च इतना नहीं है कि 2-3 सालों में भी 50 लाख पूरे कर पाऊं। उसने बेबसी का इजहार किया। पहले भी तो 2-3 माह के अंदर तुमने 10 लाख रुपए मुझे दिए थे। मुआविया के लहजे में मक्कारी भरी थी। वो साफ गोई से बोली, पापा की तिजोरी से चुराए थे। तो बस ऐसा ही कुछ कर लेना। तुम्हारे पास काफी कीमती जेवर होगा। अपनी कार की मुरम्मत के बहाने कुछ रकम ऐंठ लेना। शक्लो सूरत के लिहाज से हजारों लाखों में एक हो। किसी वाजबी सूरत के अमीर जादे को फांस कर कुछ रकम निकलवा लेना। नया मोबाइल फोन लेने के बहाने भी अच्छी खासी रकम अपने पापा जान से ले सकती हो, वगैरह वगैरह। मुआविया सकून भरे अंदाज में उसे रकम इकट्ठी करने के तरीके बताने लगा। वो लजाजत से बोली, कुछ तो कमी कर दो, 50 लाख बहुत ज्यादा हैं। उसने हातम ताई की कब्र पर लात मारते हुए कहा, चलो, 10 लाख का चेक तुमने वापस कर दिया। और मुआविया किसी को दी हुई चीज वापस नहीं लिया करता, इसलिए 40 लाख दे देना। वो बेबसी से कराही, ये भी ज्यादा है। तुम्हारे साथ मैंने बहुत अच्छे लम्हात बिताए हैं शगुफ्ता। आखिरी बात कर रहा हूँ, 30 लाख। अब कोई तकरार की तो वो ही 50 लाख होंगे। थूक निगलते हुए शगुफ्ता ने सर झुकाया और कराते हुए पूछा, इसका क्या सबूत कि रकम हासिल करने के बाद तुम ये वीडियोस जाया कर दोगे? तुम पहली लड़की नहीं हो। क्या इससे पहले सुना कि कोई लड़की मेरे हवाले से बदनाम हुई हो? मतलूबा रकम के हसूल के बाद मैं ना सिर्फ लड़कियों की वीडियोस जाया कर देता हूँ, बल्कि उनसे ताल्लुक रखने वाले हर वाक़े को भी अपनी याददाश्त से मिटा देता हूँ। मेरा ईमान है कि बेईमानी में बेअसूली करने वाला कामयाब नहीं हो सकता। दर्जन के करीब लड़कियों से मैं खराजे मोहब्बत वसूल कर चुका हूँ और वसूली के बाद उन्हें मुड़कर भी नहीं देखा। बल्कि तुम्हारे सामने भी उनमें से किसी का नाम लेना मुझे गवारा नहीं। इस मर्तबा मुआविया के लहजे में सच की आमेजिश साफ महसूस की जा सकती थी। बेबसी भरे अंदाज में सर हिलाते हुए वो वापसी के इरादे से मुड़ी कि उस जालिम से रहम की भीख मांगना हमाकत थी। 1 मिनट बेबी, इतनी भी क्या जल्दी है? 20 लाख की रियायत हासिल कर ली है। इनाम के हकदार तो हम बनते हैं ना।
मकरू लहजे में कहते हुए उसने शगुफ्ता का हाथ पकड़कर अपनी जानिब खींच लिया। तहजीब व सकाफत और शरीयत के असूलों की धज्जियां उड़ाने वाली लड़की के नसीब में जिल्लत की गहराइयां ही लिखी होती हैं। शर्मो हया औरत का जेवर है और इस्मत उसकी चादर। जब वो तन्हाई में गैर मर्द के पास जाकर भाइयों के गरूर और बाप के मान की धज्जियां उड़ाती है, तो इसके नतीजे में मिलने वाली जिल्लत का सामना भी सबसे पहले उसी की जात को करना पड़ता है। शगुफ्ता को भी अपनी बेराह रवी की सजा मिलना शुरू हो चुकी थी, और ये तो अल्लाह पाक की मर्जी होती है कि किसी गुनाहगार को सजा देने के लिए उस पर किसी जालिम को मुसल्लत कर दे, या उससे भी बड़े खताकार का इंतखाब करे, कोई भी ऐसा जिसकी मोहलत की रस्सी अब तक ढीली छोड़ी हुई हो। इस वक्त मुआविया का खूबसूरत और पुरकशिश चेहरा शगुफ्ता को खून आशाम भेड़िए की तरह दिखाई दिया। उसके ठोस और सडोल बदन से उसे कराहत महसूस होने लगी, लेकिन अब मामला उसके हाथ में नहीं रहा था। 30 लाख की अदायगी तक ये जिल्लत उसे वक्तन फवक्तन बर्दाश्त करना थी। उसके बाद भी वो जान छुड़ा पाती या नहीं, इसका इन्हसार भी इस जैसे जलील के वादे से मरबूत था। नम आंखों और अजियत भरी सोचों से वो मुआविया की हर पेशकदमी बगैर एहतजाज किए बर्दाश्त करती गई। ना तो ये खेल उसके लिए नया था, ना खिलाड़ी, लेकिन अब उसके एहसासात तब्दील हो चुके थे, और उसे अच्छी तरह पता चल चुका था कि गुज़िश्ता चंद माह से जिसे वो मोहब्बत का धंधा समझ रही थी, वो शिकारी का फंदा था। इस वक्त यूनिवर्सिटी का वीरान कोना एक हव्वाजादी की बेबसी का तमाशा देख रहा था, और इस कसूर में जालिम और मजलूम दोनों बराबर के शरीक थे। मोहब्बत के नाम पर हवस का खेल रचाने वाले की पेशकदमी को उसने खुले दिल से खुशामदीद कहा था। वो खूबसूरत, मासूम और भोले भाले चेहरे पर फरीफ्ता होते वक्त ये भूल गई थी कि मासूमियत का ताल्लुक सिर्फ शक्लो सूरत से नहीं, हरकत व सकनात से भी होता है। और अब पछतावों का वक्त गुजर चुका था। उसका आखिरी मददगार अल्लाह पाक की ज़ात और आखिरी सहारा तौबा का अमल था। और उस बेनियाज ज़ात ने कितने अरसे तक की जिल्लत उसके मुकद्दर में लिखी थी, इससे सिर्फ वही बाबरकत ज़ात ही वाकिफ थी। वो सुबह के बाद से मुसलसल गायब था। शमामा को अजीब सी बेचैनी महसूस हो रही थी। बार बार उसकी नजरें मुआविया की निशिस्त की तरफ उठतीं और मायूस होकर पलट आतीं। कहीं मुझसे खफा तो नहीं हो गया, मैंने इतने सख्त लहजे में जो बात कर दी थी। 10वीं बार ये अजियत भरी सोच उसके दिल को तकलीफ दे चुकी थी। शायद शगुफ्ता की वजह से परेशान हो। मुसलसल अजियतनाक सोचों के बाद उसके दिल में उम्मीद की किरण चमकी। इसके साथ ही उसे शगुफ्ता पर गुस्सा आया, जो एक मासूम और भोले भाले लड़के को अजियत देने का बाइस बनी थी। मुझे नहीं लगता कि तुम क्लास में हाजिर हो। बिस्मा उसकी शक्ल नहीं देख सकती थी, लेकिन उसका झुका हुआ सर और कापी पर आड़ी तिरछी लकीरें खींचता कलम उसकी निगाह में था। हाँ, क्या कहा? बिस्मा की सरगोशी ने उसे चौंका दिया था। यही कि जब वो घूरता है तो तुम बेचैनी महसूस करती हो, और अब मौजूद नहीं है तब भी तुम्हें सुकून नहीं आ रहा। कोई मसला है मिस बिस्मा? प्रोफेसर अहमद ने अंग्रेजी में पूछा। नहीं सर। बिस्मा जल्दी से उनकी तरफ मुतवज्जा हो गई। मेहरबानी होगी अगर दौराने सबक सिर्फ मुझे ही बोलने का हकदार समझा जाए। इस मर्तबा भी उसने अंग्रेजी ही का सहारा लिया था। दोबारा मौका नहीं दूंगी सर, बिस्मा खफीफ होते हुए बोली, और प्रोफेसर अहमद हल्का सा सर हिलाकर सबक की तरफ मुतवज्जा हो गए थे। शमामा दिल ही दिल में प्रोफेसर साहब को दुआएं देने लगी, जिनकी वजह से बिस्मा के तीखे सवालात से जान छूटी थी। अब तक तो उसने मुआविया की पेशकदमी के बारे उसे मुत्तला नहीं किया था, वरना जिस किस्म की वो लड़की थी लाजमन उसकी जान को आ जाती, और जब तक उसके दिल की बात ना उगलवा लेती आराम से ना बैठती। छुट्टी के वक्त तक भी वो अपनी हालत पर काबू नहीं पा सकी थी। पता नहीं क्या हो गया है मुझे, वो अपने सस्ते ख्यालात पर खफीफ थी। पार्किंग तक वो बिस्मा के साथ ही गई थी, ना मालूम वो किस मौजू पर बेतुकान बोले जा रही थी। शमामा बगैर सोचे समझे हूँ हाँ में जवाब देती रही। मुआविया के अलावा उसके दिमाग में कोई सोच भी जगह नहीं पा रही थी, ना उसके अलावा उसे कुछ सूझ रहा था। बिस्मा के रुखसत होते ही उसकी नजरें बेसाख्ता मुआविया की कार की जानिब उठ गई थीं, और ये देखते ही उसका दिल उछल कर हलक में आ गया था कि वो अपनी कार की छत पर कोहनी टेके उसी की तरफ मुतवज्जा था। कोशिश के बावजूद वो नजरें वापस नहीं मोड़ सकी थी। मुआविया के होंठों पर वो ही मलकूती तबस्सुम हवीदा था, जो उसे अनजानी राहों की जानिब खींचने लगता था। इतनी देर तक कहाँ छुपे थे? जानते भी हैं कितनी बेचैन थी, उसके दिल ने शिकवा किया। लेकिन होंठों पर दिमाग का पहरा था, इसलिए वो बात मुआविया की समाअतों तक नहीं पहुंच पाई थी। अलबत्ता मुआविया को देखकर उसका दिल मुतमईन हो गया था कि वो उससे खफा नहीं था। उसकी महवियत में
کار کے ہارن نے خلل ڈالا تھا۔ اس نے چونکتے ہوئے سامنے دیکھا، محمد یوسف کار کا شیشہ نیچے کیے معنی خیز انداز میں مسکرا رہے تھے۔ وہ جلدی سے اگلی سیٹ کا دروازہ کھول کر بیٹھ گئی۔ کار آگے بڑھاتے ہوئے وہ شوخ لہجے میں بولے، لگتا ہے آج کچھ نیا سننے کو ملے گا۔ سہیلیوں کی باتیں سن سن کر تنگ آ گیا تھا۔ خوش فہمی ہے آپ کی؟ محمد یوسف نے شرارت بھرے لہجے میں پوچھا۔ سرخ رنگ کی سپورٹس کار کے ساتھ ٹیک لگائے کون کھڑا تھا؟ مجھے کیا پتا بابا جان، وہ گھبرا گئی تھی۔ محمد یوسف ہنسے، شمامہ رانی جھوٹ تو کبھی نہیں بولتی۔ معاویہ نام ہے بابا جان، پتہ نہیں مجھ میں کیوں دلچسپی لے رہا ہے۔ مجھ سے کیوں چھپایا؟ وہ صورت سے بولی، بابا جان اس میں بتانے کو تھا ہی کیا، یوں بھی مجھے کسی کے دلچسپی لینے کی پرواہ نہیں۔ اسے مسلسل گھور کیوں رہی تھی؟ غصے سے گھور رہی تھی۔ اس نے دوبارہ دل کی حالت پر پردہ ڈالنے کی کوشش کی۔ نقاب میں چھپا ہوا چہرہ اور چشمے سے ڈھکی آنکھوں سے کسی کو گھور کر غصہ دکھانا یقیناً غصے کے اظہار کا جدید طریقہ ہے۔ محمد یوسف اسے جھٹلانے پر تلے تھے۔ وہ مایوس کن لہجے میں بولی، بابا جان وہ بہت امیر باپ کی اولاد ہے، اور پھر آج کی جدید لڑکیوں سے میرا مزاج بالکل ہی مختلف ہے۔ میرے لیے کسی ایسے لڑکے کا خیال دل میں لانا حماقت ہوگی۔ شکر ہے مان تو لیا کہ وہ تمہیں پسند آیا ہے۔ محمد یوسف کی گفتگو سے محسوس ہی نہیں ہو رہا تھا کہ وہ بیٹی کو مخاطب ہیں۔ ان کے انداز سے لگ رہا تھا جیسے وہ شمامہ کی قریبی سہیلی ہوں۔ ان کی اسی وسعت قلبی نے شمامہ کو اتنا اعتماد دیا تھا کہ وہ ہر بات کھل کر انہیں بتا دیتی تھی۔ وہ دکھی لہجے میں بولی، پسندیدگی کا نہیں اپنی حماقت کا اعتراف کیا ہے بابا جان۔ محمد یوسف تسلی دیتے ہوئے بولے، بن دیکھے تمہاری ذات میں دلچسپی لینا ظاہر کرتا ہے کہ اسے شکل و صورت سے نہیں سیرت سے غرض ہے، اور میری شمو رانی سے خوبصورت اور اچھی سیرت کی لڑکی اسے چراغ ڈھونڈے بھی نہیں ملے گی۔ ہم کسی اور موضوع پر بات کر سکتے ہیں؟ اس نے بظاہر ناگواری کا اظہار کیا تھا، لیکن اپنے دل کی دھڑکنوں کو معاویہ کا نام جپنے سے نہیں روک سکی تھی۔ بالکل، محمد یوسف مسکرائے، لیکن تمہارا اس موضوع سے فرار میری سمجھ میں نہیں آتا۔ بس آپ کو مذاق اڑانے کا بہانہ مل گیا ہے۔ اتنے ہی تنگ ہیں تو باندھ دے کسی ایرے غیرے نتھو خیرے کے پلے۔ اپنی حالت چھپانے کے لیے وہ لڑائی پر تیار ہو گئی تھی۔ شمو رانی، کیا یہ ممکن ہے کہ میں تم سے تنگ آ جاؤں؟ کبھی نہیں۔ ذرا کھسک کر شمامہ نے ان کے کندھے پر سر رکھ دیا۔ میرے بابا جان میرا فخر ہیں۔ وہ سنجیدہ ہوتے ہوئے بولے، اچھا سچ بتاؤ، کہیں وہ لڑکا تمہیں تنگ تو نہیں کرتا؟ نہیں بابا جان، اس نے نفی میں سر ہلایا اور دل میں سوچنے لگی، بس جب نظر نہیں آتا تو ذرا بے چین ہو جاتی ہوں۔ وہ کوٹھی میں داخل ہو گئے تھے، اسے کوارٹر تک چھوڑ کر محمد یوسف واپس مڑ گئے۔ یار، قسم سے 2 ایکڑ رقبہ تو ہوگا شمامہ رانی کی کوٹھی کا۔ اس کی کوٹھی تک بھی ہو آئے؟ عقیل کی آنکھیں حیرت سے پھیل گئی تھیں۔ اندر داخل ہونے کا کہاں موقع ملا ہے بے وقوف؟ معاویہ نے اس کی کم عقلی پر افسوس بھرے انداز میں سر ہلایا۔ کل اس کی کار کا تعاقب کر کے باہر ہی سے اس کے عالی شان محل پر ایک نظر ڈالی تھی۔ باقی تو یہ تمہیں اچھی طرح پتا ہوگا کہ شکار کے والدین یا بھائیوں سے تعلق پیدا کرنا میرے اصولوں کے منافی ہے۔ عقیل تحسین آمیز لہجے میں بولا، جو کوٹھی میرے شہزادے کو باہر سے متاثر کر گئی ہے وہ اندر سے کیسی ہوگی؟ تم نے شگفتہ احسان کی خیر خبر نہیں پوچھی؟ معاویہ نے موضوع تبدیل کیا۔ کیا پوچھوں؟ جیسے ہی تمہارا دیا ہوا چیک کیش نہ ہوا، ساری یونیورسٹی تمہاری عزت ہوتے سن لے گی، بلکہ اکثر یہ دیکھ بھی لے گی۔ ہم معاویہ کے ہونٹوں پر زہریلی مسکراہٹ نمودار ہوئی۔ اگر وہ تمہیں میرے پاس پھٹکتے ہوئے بھی نظر آ گئی تو منہ مانگا انعام دوں گا۔ مطلب؟ اپنی تصاویر دیکھ کر ڈر گئی؟ وہ خباثت بھرے لہجے میں بولا، ڈھیٹ تھی اس لیے ڈر گئی، ورنہ ایسی تصاویر دیکھ کر لڑکیاں مر جایا کرتی ہیں۔ شمامہ بیچاری کے ساتھ ایسا کچھ نہ کرنا یار، ورنہ بلا شک و شبہ وہ خودکشی کر لے گی۔ عقیل کی آنکھوں میں نقاب پوش لڑکی کا سراپا لہرایا اور اس نے اندیشہ ظاہر کرنے میں تامل نہیں کیا تھا۔ معاویہ بے رحمی سے بولا، اگر شیر ہرن اور غزال کی معصومیت کے چکروں میں پڑ گیا تو یقیناً بھوکا مرے گا۔ بہت ہی ظالم ہو یار، اسے ظلم نہیں حقیقت پسندی کہتے ہیں۔ باقی میں کوئی زور زبردستی تو نہیں کرتا، کسی کو اپنی عصمت و حرمت سے پیار ہو تو نہ پڑے میرے چکر میں۔ انشاءاللہ شمامہ رانی تیرے قابو میں نہیں آئے گی، عقیل نے امید ظاہر کی۔ معاویہ نے زوردار کہا بلند کیا، دل کے خوش رکھنے کو غالب یہ خیال اچھا ہے۔ عقیل فکر مندی سے بولا، یہ کہا اور معنی خیز مصرع ظاہر کرتا ہے کہ تمہیں اس محاذ پر کامیابی ملنے والی ہے۔ معاویہ فخریہ لہجے میں بولا،
کل ڈرائیور نے کار لا کر اس کے سامنے روک دی، لیکن وہ ماں بدولت کی زیارت میں یوں محو تھی کہ اسے کار کے آنے کا پتہ ہی نہ چل سکا۔ مجبوراً ڈرائیور کو ہارن بجا کر اسے متوجہ کرنا پڑا۔ مجھے شمامہ رانی سے یہ امید نہیں تھی۔ عقیل نے افسوس بھرے انداز میں سر ہلایا۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ جن پہ تکیہ تھا وہی پتے ہوا دینے لگے۔ کیا کرے بیچاری، معاویہ علی صدیقی کی وجاہت کو نظر انداز کرنا اتنا آسان تو نہیں۔ اس کے لہجے میں اپنی خوبصورتی کا جام کوٹ کوٹ کر بھرا تھا، اور اس خوبصورت چہرے کے پیچھے جو مکاری چھپی ہے وہ ان بے وقوفوں کو کیوں نہیں نظر آتی؟ قصور ان بیچاریوں کا نہیں، سیاد جال پھیلاتا ہی اس خوبصورتی سے ہے کہ چڑیوں کا پھنسنا لازم ہو جاتا ہے۔ دعا ہی کر سکتا ہوں کہ چڑیوں کی جگہ کبھی کوئی شیرنی اس جال میں آ پھنسے۔ معاویہ نے منہ بنایا۔ شیرنی ہوگی گیدڑوں کے لیے، شیر کے سامنے اس کی کیا حیثیت ہوگی؟ عقیل حسرت سے بولا، کاش کبھی تمہیں بھی محبت ہو۔ معاویہ استہزائی انداز میں ہنسا۔ عقیل میاں، کبھی پتھر کو جونک لگنے کے بارے میں نہیں سنا ہوگا، اور میرا تو ایمان ہے کہ بعض رہتے ہیں جو محبت سے ایسے احمق ذہین ہوتے ہیں۔ عقیل اٹھتے ہوئے بولا، میرا خیال ہے چلنا چاہیے، پیریڈ شروع ہونے والا ہے۔ یوں کہو نا، شمامہ رانی اپنی منتظر ہوگی۔ عقیل جلے بھuنے لہجے میں بولا، احمقوں کی کمی نہیں غالب، ایک ڈھونڈو ہزار ملتے ہیں۔ پیریڈ شروع ہونے تک وہ بار بار بے چینی کے انداز میں معاویہ کی خالی نشست کو کن اکھیوں سے دیکھتے ہوئے خود سے پوچھتی رہی، پتہ نہیں کہاں غائب ہے؟ اور پھر پروفیسر صاحب کے کمرہ جماعت میں داخل ہونے سے پہلے معاویہ کو آتے دیکھ کر اس کا دل خوشگوار انداز میں دھڑکنے لگا تھا۔ کم از کم اتنا ہی سوچ لیا کریں کہ کوئی کس شدت سے آپ کا منتظر ہے۔ اس کے دماغ میں شکوہ کرتی سوچ ابھری۔ معاویہ نے اندر داخل ہوتے ہی اسے قربان ہونے والی نظروں سے گھورنا شروع کر دیا تھا۔ اس کی چشمے میں چھپی آنکھیں حیا سے جھک گئی تھیں۔ اتنی بے باک آنکھیں ہیں، ذرا بھی نہیں شرماتی؟ اپنے آپ میں سمٹتے ہوئے وہ خفیف سی مسکرا دی۔ نشست سنبھالنے سے پہلے وہ تمام کلاس کو متوجہ کر کے کہنے لگا، شعر عرض کیا ہے، چشمہ دکھلاتے ہو چہرہ بھی دکھا دو صاحب، وہ الگ باندھ کے رکھا ہے جو مال اچھا ہے۔ واہ واہ واہ، بہت خوب، عمدہ۔ چند منچلوں کے مختلف فقرے بلند ہوئے۔ ایک لڑکی مسکراتے ہوئے بولی، چشمہ نہیں، شاعر نے آنکھیں کہا ہے معاویہ صاحب۔ معاویہ برجستہ بولا، ہماری والی آنکھیں بھی نہیں دکھلاتی غزالہ جی۔ زور کا کہا گونجا، کچھ لوگوں کی نظریں شمامہ کی جانب اٹھیں۔ وہ غریب حیا سے پسینہ پسینہ ہو گئی تھی۔ کتنا شرارتی ہے، دل میں امڑتی محبت نے اس کی بیہودہ گوئی کی بھی توجیہ کر لی تھی۔ بس شمامہ کو کوہنی رسید کرتے ہوئے شرارتی لہجے میں معاویہ کو مخاطب ہوئی، پھر آپ گلہ کریں گے کہ آنکھیں دکھاتی ہے؟ بسمہ بہن، میں نے آنکھیں دکھلانے کا کہا ہے، دکھانے کا نہیں۔ اور سچ تو یہ ہے کہ کوئی تو ایسا ہونا چاہیے جو ہمیں بھی آنکھیں دکھا سکے۔ معاویہ کے لہجے میں اخلاق اور نرمی کوٹ کوٹ کر بھری تھی۔ اسے کیسے معلوم ہوا کہ اس کا بسمہ کو بہن کہنا مجھے اچھا لگے گا؟ شمامہ سر جھکا کر سوچنے لگی۔ اس بحث کا خاتمہ پروفیسر کے کمرہ جماعت میں داخل ہونے پر ہوا تھا۔ بسمہ دوسرے پیریڈ کے بعد ضروری کام کا بتا کر رخصت ہو گئی تھی۔ آخری پیریڈ میں اچانک کاغذ کی گولی اس کے گود میں آ گری۔ وہ چونک گئی تھی۔ سب سے پہلے اس نے معاویہ کی جانب دیکھا۔ وہ آنکھ کے اشارے سے اسے کاغذ اٹھانے کا کہہ رہا تھا۔ دھڑکتے دل سے اس نے کاغذ کی سلوٹیں سیدھی کی۔ پلیز، چھٹی ہونے کے بعد کلاس روم سے باہر نہ جانا، آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے۔ نیچے اس کا نام اور موبائل فون نمبر بھی لکھا تھا۔ مختصر سا پیغام پڑھ کر وہ پسینہ پسینہ ہو گئی تھی۔ آج تک وہ کسی غیر لڑکے کو تنہائی میں نہیں ملی تھی۔ اس بات کو غلط جاننے کے ساتھ اس میں اتنی جرت بھی مفقود تھی کہ کسی لڑکے کا سامنا کرتی۔ چھٹی کے وقت وہ اس پیغام پر عمل نہیں کر سکی تھی، اور پروفیسر صاحب کے باہر جاتے ہی وہ بھی باقیوں کے ساتھ کلاس روم سے باہر نکل آئی تھی۔ کلاس روم سے نکلتے وقت اس نے مڑ کر معاویہ پر نگاہ ڈالی۔ وہ سر جھکائے اپنی نشست پر بیٹھا تھا۔ اسے اداس دیکھ کر ایک لمحے کو اس کا ارادہ ڈاواں ڈول ہوا، مگر پھر وہ حوصلہ مجتمع نہ کر سکی۔ پارکنگ میں کھڑے ہو کر وہ والد صاحب کا انتظار کرنے لگی۔ اس دوران وہ بار بار معاویہ کی کار کی جانب بھی دیکھنے لگتی۔ سخت خفا ہوگا۔ اس کے دل میں عجیب قسم کی بے چینی پیدا ہو گئی تھی۔ شاید وہ دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر کلاس روم کی جانب چل بھی پڑتی، لیکن محمد یوسف نے آ کر اس کے ارادے پر پانی پھیر دیا تھا۔ شمو رانی کچھ زیادہ ہی خاموش نظر آ رہی ہے۔ یونیورسٹی سے باہر آتے ہی اس کے والد نے شوخ لہجے میں پوچھا۔ بسمہ 2 پیریڈ کے بعد چلی گئی تھی، اس کے بعد سخت بیزاری محسوس کرتی رہی ہوں۔ اس کے پاس یہ کہنے کے علاوہ اور کچھ نہیں تھا۔
محمد یوسف شرارت سے بولے، تو معاویہ سے گپ شپ کر لینا تھی۔ معاویہ کے نام پر اس کا دل زور سے دھڑکا تھا۔ اپنے احساسات سے والد صاحب کو بے خبر رکھتے ہوئے روحانسے لہجے میں بولی، بابا جان تنگ تو نہ کیا کرے نا، خود ہی تو کہہ رہی تھی کہ بہت اچھا، شریف اور سعادت مند لڑکا ہے۔ محمد یوسف اسے چھیڑنے سے باز نہیں آئے تھے۔ اس نے جلے بھنے لہجے میں جواب دیا، میں نے لڑکوں سے دوستیاں لگانا شروع کر دیں تو سب سے پہلے آپ ہی نے میرے کان کھینچنے ہیں، شاید یونیورسٹی جانا ہی بند کر دیں۔ شمو رانی، میں نے صرف معاویہ کی بات کی تھی، تمہیں تو شاید بہانہ چاہیے تھا لڑکوں سے دوستی کرنے کا، فوراً ہی کھل گئیں۔ محمد یوسف نے شرارت بھرے لہجے میں اس پر چوٹ کی، مجھے آپ سے بات ہی نہیں کرنی۔ منہ پھلاتے ہوئے اس نے کھڑکی سے باہر دیکھنا شروع کر دیا تھا۔ اگر شام کے کھانے کے لیے مچھلی لانے کا وعدہ کروں تب بھی خفگی برقرار رہے گی؟ محمد یوسف نے صلح کی طرف قدم بڑھائے۔ مچھلی کی دیوانی نے ہتھیار ڈالنے میں لمحہ بھی نہیں لگایا تھا۔ بے بسی بھرا کہکہا بلند کرتے ہوئے وہ محمد یوسف کی جانب متوجہ ہوئی۔ آپ مجھے تھوڑی دیر بھی خفا نہیں رہنے دیتے؟ محمد یوسف بھی بے ساختہ مسکرا دیے تھے۔ گھر تک باپ بیٹی کی نوک جھونک چلتی رہی۔ والد صاحب کے لوٹ جانے کے بعد اسے پھر معاویہ کی سوچوں نے گھیر لیا تھا۔ معذرت خواہ ہوں معاویہ، میں لڑکوں سے بات چیت کرنے کی عادی نہیں ہوں، اسی وجہ سے آپ کی حکم کی تعمیل نہ کر سکی۔ پلیز مجھے معاف کر دینا اور خفا نہ ہونا، یہ نہ ہو کہ میرا دل دھڑکنا بھول جائے۔ وہ خیالوں ہی خیالوں میں اس سے معذرت چاہتی رہی، اسے مناتی رہی، اور دیکھیں اگر میں آپ کو پسند ہوں تو جلدی سے گھر والوں کو لا کر ابو جان سے میرا رشتہ مانگ لو، پھر مجھے آپ سے ملنے میں کوئی رکاوٹ درپیش نہیں ہوگی۔ یہ میں کیا سوچ رہی ہوں؟ شادی کی بات پر اس نے ایک دم شرما کر چہرہ نیچے کر لیا تھا۔ وہ مجھے دیکھے بغیر کیسے پسند کر سکتا ہے؟ آئینے کے سامنے کھڑے ہو کر وہ کھوجتی ہوئی نظروں سے اپنے چہرے کا جائزہ لینے لگی۔ بابا جان کا اندازہ صحیح تھا، اسے میری صورت سے نہیں سیرت سے محبت ہو گئی ہے، اور امی جان سچ ہی کہتی تھی کہ سیرت کے تمنائی کی نظر میں صورت کی اہمیت نہیں ہوتی۔ وہ کافی دیر آئینے کے سامنے کھڑی رہی۔ کھانا کھانا اسے بھول گیا تھا اور پھر نماز قضا ہونے کی سوچ نے اسے آئینے کے سامنے سے ہٹنے پر مجبور کر دیا تھا۔ رات کو کافی دیر تک اسے نیند نہیں آئی تھی۔ معاویہ کو سوچنا، تصور کی آنکھ سے اس کے وجیح چہرے کو دیکھنا اور دل کی دھڑکنوں کو اتھل پتھل کرتی اس کی جادو بھری آواز کو یاد کرنے میں اسے اتنا لطف اور مزہ آ رہا تھا کہ وہ کوشش کے بغیر اس شغل سے باز نہ رہ سکی۔ کبھی کبھی وہ اپنے خیالات پر نادم ہو کر خود کو ملامت کرنے لگتی، مگر پھر یہ سوچ کر کہ وہ اس سے شادی کرنے کی ہی خواہش مند تھی اور ایسی خواہش کرنا گناہ کے زمرے میں نہیں آتا تھا۔ نیند میں کھونے کے بعد بھی وہ معاویہ کی یاد کو خود سے دور نہیں جھٹک سکی تھی۔ سپنوں کی دنیا میں اس کا پرکشش چہرہ مزید جاذب نظر لگ رہا تھا۔ وہ دلہا بنا، گھوڑے پر سوار، زمانہ قدیم کا کوئی خوبرو شہزادہ دکھائی دے رہا تھا۔ قسم سے بڑا مزہ آیا جب وہ تمہاری درخواست کو پاؤں تلے روند کر مزے سے چلی گئی۔ عقیل پارکنگ میں اس کا منتظر تھا۔ اسے دیکھتے ہی وہ چہکنے لگا تھا۔ معاویہ کے چہرے پر ہلکی ہلکی مسکراہٹ نظر آ رہی تھی۔ تمہیں بالکل بھی شرمندگی محسوس نہیں ہو رہی کہ ایک واجبی شکل کی لڑکی نے تمہاری اتنی زیادہ توہین کر دی؟ گو مجھے تو بہت اچھا لگا۔ کم از کم شمامہ رانی نے یہ ضرور ثابت کر دیا کہ ہر لڑکی کھلونا نہیں ہوتی۔ ہم معاویہ نے طنزیہ ہنکارا بھرنے پر اکتفا کیا تھا۔ عقیل چہکا، کیا ہوا، بولتی بند ہو گئی نا؟ معاویہ نے افسوس بھرے انداز میں سر ہلایا۔ کسی احمق کو سمجھانا آسان ہوتا تو دنیا میں کوئی بے وقوف ہی باقی نہ بچتا۔ کچھ بھی کہو، شمامہ رانی نے تمہارے چہرے پر بھرپور تھپڑ رسید کیا ہے۔ عقیل اپنی بات پر اڑا تھا۔ معاویہ کے ہونٹوں پر ہلکا سا تبسم ابھرا۔ مجھے 100% یقین تھا کہ وہ نہیں رکے گی۔ عقیل نے جلدی سے پوچھا، پھر رکا کیوں لکھا؟ تاکہ مجھے خفا ہونے کا موقع ہاتھ آئے اور میں اسے نظر انداز کر کے جانچ سکوں کہ آیا اس کے دل میں معاویہ کی محبت پیدا ہو چکی ہے یا مزید محنت کرنی پڑے گی۔ کیا مطلب؟ عقیل بوکھلا گیا تھا۔ معاویہ اطمینان سے بولا، اگر مجھے اس کا چہرہ دکھائی دیتا تو تمہیں اس کے احساسات کی بابت 100% بتا سکتا تھا۔ اب صرف اندازہ کر سکتا ہوں کہ شمامہ رانی کے دل میں معاویہ کی محبت پرورش پا چکی ہے۔ بکواس! عقیل نے نفی میں سر ہلایا۔ 2-3 دن ٹھہر جاؤ، تمہیں متفق ہوتے ہی بنے گی۔ یہ کہتے ہوئے اس نے کار آگے بڑھا دی۔ عقیل بھی دل ہی دل میں کڑتا اپنی موٹر سائیکل کی جانب بڑھ گیا تھا۔ وہ پہلے بھی لڑکیوں کے معاملے میں معاویہ کی پیشن گوئیوں کو پورا ہوتے دیکھتا آ رہا تھا۔ یہ کوئی نئی بات نہیں تھی، لیکن کبھی کبھی اس کا دل کرتا کہ وہ شمامہ رانی پر اعتبار کرے۔ نہ جانے کیوں وہ لڑکی اسے دوسری لڑکیوں سے بہت زیادہ مختلف نظر آ رہی تھی۔
اور وجہ اس کا صرف با پردہ ہونا نہیں تھا۔ رات کو دیر سے سونے کی وجہ سے وہ صبح نماز کے لیے بڑی مشکل سے اٹھی تھی۔ نماز کے بعد وہ تھوڑی دیر تلاوت کرتی اور پھر ناشتہ تیار کرنے لگتی۔ ناشتے کی میز پر اسے جمائیاں لیتے دیکھ کر محمد یوسف پوچھے بنا نہ رہ سکے تھے، شمو رانی تھکی تھکی لگتی ہو۔ اس کے منہ سے غلطی سے نکلا، بابا جان، رات کو دیر سے نیند آئی، اس وجہ سے کسل مندی محسوس ہو رہی ہے۔ محمد یوسف نے اس کی بات پکڑنے میں دیر نہیں لگائی، گویا نیند اڑنے کا مرحلہ شروع ہو گیا ہے۔ بابا جان سخت خفا ہو جاؤں گی۔ جان چھڑانے کے لیے اسے دھمکی کا سہارا لینا پڑا تھا۔ محمد یوسف نے کہا بلند کیا، مذاق کر رہا تھا، تم نے تو شاید آج کل خفا ہونے کا ٹھیکہ لے رکھا ہے۔ شمامہ نے منہ بسورا، اور آپ نے میرا مذاق اڑانے کی ٹھانی ہوئی ہے؟ اچھا جلدی سے تیار ہو جاؤ، آج سیٹھ صاحب نے سویرے جانا ہے، میں چاہتا ہوں ان کے تیار ہونے سے پہلے تمہیں یونیورسٹی چھوڑ دوں۔ جی بابا جان، سعادت مندی سے کہتے ہوئے وہ اپنے کمرے کی طرف بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ باپ کے ساتھ یونیورسٹی کی طرف جا رہی تھی۔ اس کی آنکھوں کے سامنے معاویہ کا ناراض چہرہ گھوم رہا تھا۔ اس کے ساتھ ہی وہ دعا کر رہی تھی کہ وہ سویرے ہی کلاس روم میں آ جائے، تاکہ کل کی بات وہ آج سویرے سویرے کہہ کر اپنی ناراضگی بھلانے کے ساتھ اپنا مطمع نظر بھی واضح کر دے۔ دل کی بات تو اس نے 2 دن پہلے ہی واضح کر دی تھی۔ اسے معاویہ کی پسندیدگی ظاہر کرنا بھولا نہیں تھا۔ اسے یونیورسٹی میں اتار کر محمد یوسف تو واپس چلے گئے تھے۔ پارکنگ میں معاویہ کی کار اسے نظر نہیں آ رہی تھی۔ وہ بجھے دل کے ساتھ کلاس روم کی طرف بڑھ گئی۔ تھوڑی دیر کے بعد کچھ اور طلباء بھی آ گئے تھے۔ ہر نئے آنے والے کی آہٹ پر اس کی بیتاب نظریں دروازے کی جانب اٹھ جاتیں، اور پھر معاویہ کے بجائے کسی اور کا چہرہ دیکھ کر وہ مایوسی سے سر جھکا لیتی۔ بسما کی آمد پر وہ بے چین سوچوں کو دور جھٹک کر اس سے گپ شپ کرنے لگی۔ پیریڈ شروع ہونے تک معاویہ نہیں آیا تھا۔ کیا اتنا خفا ہے کہ اپنی شکل بھی نہیں دکھانا چاہتا؟ اس نے پریشانی سے سوچا، یہ تو بہت بڑی سزا ہے، دن کیسے گزرے گا؟ پروفیسر صاحب نے بولنا شروع کر دیا تھا۔ وہ اپنی توجہ سبق کی جانب مبذول کرنے لگی، مگر معاویہ کی سوچیں اتنی آسانی سے پیچھا چھوڑنے پر آمادہ نہیں تھی۔ خالی پیریڈ کے دوران وہ بسما کے ساتھ اپنے پسندیدہ گوشے میں جا بیٹھی تھی۔ بسما کو جلد ہی اس کی غائب دماغی محسوس ہو گئی تھی۔ شمامہ رانی، خیر تو ہے، کہاں گم ہو؟ کچھ نہیں، کچھ بھی تو نہیں۔ اس کے ایک دم استفسار پر وہ گڑبڑا گئی تھی۔ یار، کم از کم میرے سامنے تو نقاب اٹھا کر بیٹھ جایا کرو کہ مجھے شکل مبارک سے تمہاری پریشانی کا اندازہ ہو جایا کرے۔ وہ جلدی سے بولی، میں کیوں پریشان ہونے لگی؟ بسما اتنی جلدی مطمئن نہیں ہو سکتی تھی۔ ہر بات کے جواب میں ہوں ہاں سننے کو مل رہا تھا، اور پریشانی کے سینگ تو نہیں ہوتے۔ اچانک اس کے دل میں بسما کو رازدار بنانے کا دائیا پیدا ہوا۔ وہ جس صورتحال میں پھنسی تھی، اس بارے میں وہ اپنے والد صاحب سے بھی مشورہ نہیں لے سکتی تھی۔ 2-3 لمحوں کے بعد وہ آہستہ سے بولی، جانتی ہو آج معاویہ یونیورسٹی کیوں نہیں آیا؟ میرے تعلقات اب تک معاویہ سے اتنے نہیں بڑھے کہ اس قسم کے سوال پوچھ سکوں، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ اس ظالم نے اب تک بسما لطیف کو گھاس ہی نہیں ڈالی۔ مزاحیہ انداز میں کہتے ہوئے وہ ایک دم چونک گئی۔ لیکن اس کے بارے میں تم کیوں پوچھ رہی ہو؟ پوچھ نہیں رہی، بتا رہی ہوں کہ وہ مجھ سے ناراض ہونے کی وجہ سے یونیورسٹی نہیں آیا۔ اس نے دل میں چھپایا راز اگل دیا تھا۔ مجھے نہیں لگتا کہ تم مذاق بھی کر سکتی ہو۔ بسما نے حیرانی ظاہر کی۔ یہ دیکھو، شمامہ نے شولڈر بیگ میں سنبھال کر رکھا ہوا معاویہ کا رکا نکال کر اس کی طرف بڑھا دیا۔ بسما شاکی ہوئی، اور اتنی اہم بات اب بتا رہی ہو؟ موقع ہی ابھی ملا ہے، شمامہ نے صفائی پیش کی۔ مس کال ہی دے دیتی، کنجوس، میں جوابی کال کر لیتی۔ شمامہ جھلاتے ہوئے بولی، میں نے تمہارے شکوے سننے کو یہ بات نہیں بتائی، مشورہ مانگا ہے۔ اس رکے میں تو ایسی کوئی بات نہیں لکھی جس سے تمہیں غلط فہمی ہو سکے۔ شمامہ جھجکتے ہوئے بولی، 2 دن پہلے اس نے صبح سویرے بے باکی سے اپنی چاہت جتلائی تھی، تو میرا شکوہ کرنا غلط نہیں تھا نا؟ تم کافی باتیں چھپاتی آ رہی ہو۔ بسما، مجھے شرم آتی ہے ایسی باتیں کرتے ہوئے، جانے اب بھی کتنی مشکل سے حوصلہ مجتمع کیا ہے۔ اچھا پریشان نہیں ہوتے، ایسا کرو، اسے کال کر کے معذرت کر لو۔ بسما نے اس کی وضاحت قبول کرتے ہوئے مشورہ دیا۔ شمامہ طنزیہ انداز میں بولی، اور تمہیں لگتا ہے میں اتنے حوصلے والی ہوں؟ حوصلہ تو کرنا پڑے گا، بسما کی محبت پر ڈاکہ ڈالنے والی ظالم نقاب پوش۔ بسما نے اس انداز میں کہا کہ شمامہ کھل کھلا کر ہنس پڑی تھی۔ تمہاری اس نقرئی ہنسی اور سریلے لہجے نے اسے دیوانہ بنایا ہے۔ بسما نے مصنوعی بیزاری ظاہر کی۔ اگر تمہیں اس سے سچ مچ محبت ہے تو میرے ہونٹوں پر دوبارہ اس کا نام نہیں آئے گا۔ شمامہ نے دھڑکتے دل کے ساتھ پیشکش کی۔
لیکن یہ کہتے ہوئے اس کا دل زبان کا ساتھ نہیں دے رہا تھا۔ ارے نہیں یار، بسما خوش دلی سے مسکرائی، مذاق کر رہی تھی، محبت یک طرفہ نہیں ہوتی۔ وہ اداسی سے بولی، یہاں بھی تو یہی معاملہ لگتا ہے۔ بسما نے حیرانی سے پوچھا، مطلب تمہیں اس سے محبت نہیں؟ شمامہ صورت سے بولی، میں نے اپنی بات تو نہیں کی۔ پھر وہ تو اظہار بھی کر چکا ہے۔ بسما نے حیرانی ظاہر کی، پتہ نہیں کیوں مجھے ڈر لگتا ہے۔ شمامہ مضطرب ہو کر ہاتھ مروڑنے لگی۔ اس وقت وہ بسما کو اتنی معصوم لگی کہ بسما نے بے ساختہ اس کے ہاتھوں کو پکڑ کر سہلاتے ہوئے کہا، جہاں تک میرا اندازہ ہے معاویہ ایسا لڑکا نہیں ہے، اور اسے پسند کرتی ہو تو بات چیت کرنے میں کیا حرج ہے؟ یوں بھی مل کر ہی اس کے ارادے کے بارے میں معلوم کیا جا سکتا ہے۔ باقی ہماری تہذیب و ثقافت لڑکی کو کس حد تک چھوٹ دیتی ہے، اس بارے میں تم مجھ سے کئی گنا بہتر جانتی ہو۔ شکریہ بسما، شمامہ نے ممنونیت بھرے لہجے میں کہا، خالی خولی شکریہ پر تو نہ ٹرکاؤ، اسی خوشی میں اپنے لنچ باکس کا دیدار ہی کروا دو۔ یہ لو۔ شمامہ نے شولڈر بیگ سے لنچ باکس نکال کر شرارتی انداز میں بسما کی آنکھوں کے سامنے لہرایا اور پھر واپس رکھنا چاہا، مگر اتنی دیر میں بسما چیل کی طرح جھپٹتے ہوئے لنچ باکس پر ہاتھ ڈال چکی تھی۔ کیا تمہیں پراٹھا بنانا نہیں آتا؟ اسے ندیدوں کی طرح پراٹھا کھاتے دیکھ کر شمامہ پوچھے بنا نہ رہ سکی۔ وہ صاف گوئی سے بولی، آتا تو ہے، بس ہمت جمع نہیں کر سکتی، اور پھر تمہارے ہاتھ میں ذائقہ ہی بہت ہے۔ غریب لڑکیوں کے پاس شوہر کو راضی کرنے کے لیے یہی چٹکلے ہی تو ہوتے ہیں۔ شمامہ اداس ہو گئی تھی۔ بسما نوالا چباتے ہوئے بولی، یار اب تو غریب نہیں رہو گی، معاویہ جیسا امیر زادہ تمہیں پسند کرتا ہے۔ میرا خیال ہے پیریڈ شروع ہونے والا ہے۔ شمامہ نے اٹھنے کے لیے پر تولے، ہاں چلو۔ بسما نے آخری نوالا منہ میں ٹھونس کر خالی لنچ باکس شمامہ کی جانب بڑھا دیا۔ شمامہ نے مزاحیہ انداز میں کہا، لگتا ہے کل سے 2 پراٹھے بنانے پڑیں گے۔ بسما نے بے نیازی سے کندھے اچکائے، میرے لیے تو ایک ہی کافی ہے، تمہیں بھی بھوک لگتی ہے تو 2 بنا لیا کرو۔ شمامہ بے اختیار ہنس دی تھی۔ معاویہ اگلے دن یونیورسٹی تو آ گیا تھا، لیکن وہ شمامہ کی جانب نہیں دیکھ رہا تھا۔ وہ کئی بار کنکھیوں سے اس کا جائزہ لے چکی تھی۔ وہ بے نیازی سے نوٹ بک پر کچھ لکھنے میں مصروف تھا۔ اس نے 2-3 پیریڈ شمامہ کو نظر انداز کیے رکھا۔ وہ بظاہر ہنس ہنس کر بسما سے گپ شپ کرتی رہی، مگر اس کا رواں رواں بے چین تھا، اور پھر اسے مسلسل بے اعتنائی پر آمادہ دیکھ کر شمامہ کو گھٹن محسوس ہونے لگی۔ تیسرا پیریڈ ختم ہوتے ہی وہ بسما کو تھوڑی دیر تک آتی ہوں کہہ کر کلاس روم سے باہر نکل آئی تھی۔ یونیورسٹی کی عمارت کی عقبی جانب کیاریوں کے درمیان خوبصورت پھول کھلے تھے۔ گھاس کے مخملی کتے پر گڑی سنگی بیچ پر بیٹھ کر وہ معاویہ کو منانے کے بارے میں سوچنے لگی۔ معاویہ کا نظر انداز کرنا اسے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ اچانک پیٹھ پیچھے کسی کے گلا کھنکارنے پر وہ چونکتے ہوئے مڑی۔ معاویہ کا مسکراتا چہرہ دیکھتے ہی اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا تھا۔ بیٹھ سکتا ہوں؟ جواب کا انتظار کیے بغیر وہ اس سے تھوڑا سا فاصلہ رکھ کر بینچ پر ٹک گیا۔ وہ بے ساختہ کنارے کی طرف سمٹ گئی تھی۔ کیا بہت برا ہوں جو یوں دور بھاگتی ہو؟ وہ دکھی لہجے میں مستفسر ہوا۔ وہ لجاتے ہوئے بولی، میں نے ایسا کب کہا ہے؟ پھر میری محبت کو ٹھکرا کیوں رہی ہو؟ معاویہ نے ایک قدم اور آگے بڑھایا۔ لمحہ بھر سوچنے کے بعد وہ پر اعتماد لہجے میں بولی، سوچتی ہوں مجھ میں ایسا کیا ہے جو آپ اظہار محبت پر تل گئے ہیں؟ میری تو شکل و صورت بھی آپ نے نہیں دیکھی، ہو سکتا ہے میں ویسی نہ ہوں جیسا آپ تصور کیے بیٹھے ہیں۔ معاویہ کے ہونٹوں پر دل لبھانے والا تبسم نمودار ہوا۔ شمامہ رانی، شاعر کہتا ہے، سیرت کے ہم غلام ہیں، صورت ہوئی تو کیا، سرخ و سفید مٹی کی مورت ہوئی تو کیا؟ شمامہ بحث کرتے ہوئے بولی، مگر محبت تو ہمیشہ صورت سے ہوا کرتی ہے، اور پھر پردہ کرنے سے یہ کب ثابت ہوتا ہے کہ میری سیرت بہت اچھی ہے؟ میں بچپن ہی سے ایسے اسکولوں میں داخل رہا ہوں جہاں مخلوط تعلیم کا نظام رائج تھا، اور یقین مانو لڑکیوں کی بے راہ روی، بے پردگی اور غیر لڑکوں سے تعلق رکھنے پر مجھے اتنی کوفت ہوتی تھی کہ بیان سے باہر ہے۔ زندگی میں پہلی بار کسی حیا والی کو دیکھا تو دل پر اختیار کھو بیٹھا، اور جو کچھ دل میں تھا اگل دیا۔ شمامہ نے سنجیدہ لہجے میں پوچھا، میرے سوالات ہنوز تشنا ہیں؟ اگر ہر عاشق سے محبوب وضاحتیں مانگنے لگے کہ وہ کیوں کر اس پر فریفتہ ہے، تو کوئی عاشق بھی اپنے محبوب کو مطمئن نہیں کر سکے گا۔ یہ دل کے معاملات ہوتے ہیں جن میں دماغ کی حیثیت تماشائی سے بڑھ کر نہیں ہوتی۔ مجنوں نے لیلا میں کیا دیکھا؟
पन्नू को सस्सी की कौन सी अदा पसंद आई, रांझा हीर पर क्यों मर मिटा, माहीवाल सोहनी पर क्यों दिल हारा, और मिर्जे को साहिबा में क्या नजर आया। यकीनन इन सवालात के जवाब देना खुद उन आशिकों के लिए भी मुमकिन नहीं होगा। मोहब्बत ने जब होना हो जाती है। अकल के लाख सर पटकने और खैर खा होने लाख समझाने के बावजूद उस होने को रोका नहीं जा सकता। मेरे पास भी आपके सवालात का एक ही जवाब है। मुझे पता नहीं कि आप क्यों इतनी अच्छी, इतनी प्यारी और इतनी अपनी लगती हैं। इस चर्ब जबानी की बातों ने शमामा को शर्मा कर सर झुकाने पर मजबूर कर दिया था। उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। क्लास रूम में चलते हैं। नकाब में होने के बावजूद वो ज्यादा देर उसकी बेबाक निगाहों का सामना नहीं कर सकी थी। चलती हूं के बजाय चलते हैं सुनकर मुआविया मगरूराना अंदाज में मुस्कुरा दिया था। नई मछली उसके जाल में फंस चुकी थी। वो शमामा जैसी पर्दादार को भी पटाने में नाकाम नहीं हुआ था, लेकिन उसका असल काम अब तक बकाया था। शमामा रानी को पटाना या अपना दीवाना बनाना मकसूद नहीं था। असल मकसद तो उसकी दौलत का हसूल था, और इसके लिए शमामा रानी को इतना दीवाना बनाना जरूरी था कि वो बाप की दौलत बगैर सोचे समझे उसके कदमों में फेंकती जाती। मेरे एक सवाल का जवाब दे दो, फिर चलते हैं। क्या? शमामा घबरा गई थी। सच बताओ, यहाँ क्यों आई थी? उसने शर्मा कर मुंह झुका लिया। जब तक जवाब नहीं दोगी जाने की इजाजत नहीं मिलेगी। और इतना तो मुझे यकीन है कि तुम झूठ नहीं बोलोगी। वो आपसे तुम कहने पर उतर आया था। वो धीमे लहजे में बोली, थोड़ी परेशान थी, इसलिए ताज़ा हवा खाने बाहर निकल आई। क्या परेशानी थी? उसने इश्तियाक जाहिर किया। वो खामोश रही। नहीं बताना ना? उसने ऐसे अंदाज में पूछा था कि बेसाख्ता उसके मुंह से निकला, आप जो खफा थे। ये कहते ही वो शर्मा गई थी। मुआविया चाहत भरे लहजे में बोला, क्या ये मुमकिन है कि मैं अपनी रानी से खफा हो जाऊं? बस थोड़ा सा दुखी था कि परसों तुमने मेरी छोटी सी दरखास्त को भी यूं बेरुखी से ठुकरा दिया था। वो धीरे से बोली, ठुकराया तो नहीं था, बस आपके साथ तन्हाई में मिलने की हिम्मत ना कर सकी। बल्कि सच कहूं तो आप पहले लड़के हैं जिससे मैं इतनी बातें कर पाई हूं। मुआविया फखरिया लहजे में बोला, मुझे अपनी खुशबख्ती पर नाज है। चलें? शमामा दिल की मिन्नत जारी के बावजूद उठ खड़ी हुई। दिल नहीं चाह रहा, मुआविया ने बेबसी जाहिर की। उसके जी में आया, कह दे दिल तो मेरा भी नहीं चाहता, मगर जबान से निकला, हमारा तन्हाई में मिलना मुनासिब नहीं है मुआविया। क्यों मुनासिब नहीं? जब हमारे दिल एक हैं, मन साफ हैं, कोई गलत इरादा दिमाग में नहीं पल रहा, फिर ये एतराज किस लिए? मुआविया बातों के फन में माहिर होने के साथ साथ लड़कियों की नफ्सियात से भी वाकिफ था, और शमामा बेचारी पहली बार किसी लड़के में दिलचस्पी ले रही थी। बल्कि उसका दिल मुआविया को देखकर काबू से बाहर होने लगता, वरना वो इतने सस्ते ख्यालात की मालिक नहीं थी। वो मल्तजी हुई, प्लीज चले ना? जाओ, रोका किसने है? मुआविया घाक शिकारी था और वो सहमी हुई चिड़िया। वो अच्छी तरह जानता था कि लड़कियों पर जज्बाती धौंस किस तरह जमाई जाती है। वो सर झुकाकर खामोशी से बैठ गई कि उसके अंदर मुआविया को नाराज करने की हिम्मत नहीं थी। शमामा का रद्द-ए-अमल उसकी तवक्कुआत के मुताबिक था। नया पंछी मुआविया के जाल में फंस चुका था। वो फड़फड़ा तो सकती थी, लेकिन मुआविया की मर्जी के बगैर जाल से बाहर नहीं जा सकती थी। उसे यूं सर झुकाए बैठे देखकर वो शौखी से बोला, यूं मुंह फुलाकर बैठने का क्या मतलब है? मैंने गपशप के लिए रुकने को कहा है, मुंह में घुंघनियां डालकर बैठने का नहीं। आप मुझे तंग कर रही हैं। शमामा के लहजे में हल्की सी खफगी थी। वो हंसा। इन अल्फाज को इल्जाम या बहतान के अलावा कोई नाम नहीं दिया जा सकता। प्लीज चलें ना? वो मल्तजी हुई। मैंने तुम्हारा हाथ तो नहीं पकड़ा? फिर आप खफा हो जाते हैं। वो मुस्तरिब होकर हाथ मरोड़ने लगी। इन मासूमाना अदाओं का असर मुआविया जैसे संग दिल पर कहाँ हो सकता था, लेकिन उसका मकसद अपनी अहमियत जताने से ज्यादा शमामा को फंसाना था। पहले ही दिन उसकी शर्म हया रुखसत नहीं हो सकती थी। ये काम तो बतदरीज करने वाला था। उसे मजीद तंग ना करने का फैसला करते हुए बोला, अच्छा, कैफेटेरिया पर चलते हैं, वहां तो अकेले नहीं होंगे ना? कितना अच्छा है, मेरी जरा सी खफगी भी बर्दाश्त नहीं होती। दिल ही दिल में खुश होते हुए वो बोली, क्लासरूम में चलते हैं ना? नहीं, मुआविया नफी में सर हिलाते हुए शोख लहजे में बोला, जब मैं बहुत खुश होता हूं तो मुझे बहुत ज्यादा भूख लगती है, और जितना मैं आज खुश हूं इससे पहले कभी नहीं हुआ। मेरी भूख का अंदाजा खुद लगा लो। शमामा के नकरई कह कहे ने मुआविया के कानों में रस उंडेला। उसने सोचा, शक्ल जैसी भी हो, आवाज के सदके उसे चंद माह तो बर्दाश्त किया जा सकता है। चलो। मुआविया खड़ा हो गया
اور وہ جھجکتے ہوئے اس کے پیچھے چل پڑی تھی۔